علی صابر ترابی صاحب اور ان کے بعد ذاکر اہل بیت جناب ساجد حسین پنہ صاحب مجلس اعظام افتتاح فرمائیں گے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، بلند تر ہدیہ صلوات۔ مجلس کی قبولیت کے لیے بلند صلوات۔ اجازت ہے عبادت شروع کی جائے۔ السلام علیکم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ الذی جعلنا من المتمسکین بولایت امیر المؤمنین و امام المتقین علی ولی اللہ وأولاده المعصومين حجج الله على الخلق أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والفرقان الحميد بسم الله الرحمن الرحيم من لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون۔ صلوات پڑھیں۔ مالک آپ سب کو سلامت رکھے۔ جتنے مومنین مومنات بچے بزرگ صحیح ایک جگہ پہ سیٹنگ کر کے پھر نیچے اچھا دیکھیں۔ عزاداری کے ایام ہے، امام زمانہ بانی مجلس ہے، تو وارث ولا وضا 12ویں سرکار حجت خدا موجود ہے، اور صحیح اسی کی بارگاہ میں ہم سب اپنی عبادت پیش کر رہے ہیں۔ دعا کرو کہ وارث عزا ہماری عبادت کو قبول فرمائے، اور اس کے بدلے میں جو نیک چلی حاجات رکھتی ہے دنیا، مجھے نہیں پتہ کس کی کیا دعا ہے، بھائی اللہ دیتا سمیت جتنے بھی ہیں سب کی مالک امام زمانہ اپنی بارگاہ میں ان کی حاجات کو قبول و منظور فرمائے۔ سب چکرا جا سب حق تو یہ بنتا ہے کہ وارث کا ظہور بس مانگا جائے اور یہ کھارا بات ہو، حکومت الہیہ کا قیام۔ ہم گفتگو کر رہے ہیں کہ اللہ کے فیصلے کیا کیا ہیں۔ آج ایک اور اللہ کا فیصلہ دیکھتے ہیں، سورہ عنکبوت سے اللہ کہتا ہے اُتْلُو أُوحِیَ إِلَيْکَ مِنَ الْکِتَابِ وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ تَنْہَىٰ عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنکَرِ وَلَذِکْرُ اللَّہِ اکبر۔ ترجمہ سنیے، اللہ نے فیصلہ کیا اپنا اعلان، اللہ نے کہا میرا حبیب اعلان کرو، اتلو مانا ہوتا ہے بڑی وضاحت سے پیش کرو، اتلو الیہ آیات اللہ کہا اپنی کتاب سے پیش کرو، کیا ان کو کہو اقیموا الصلاۃ، صلاۃ کو قائم کرو۔ اللہ پھر کہتا ہے ان الصلاۃ، بے شک جو اللہ کی صلاۃ ہے وہ کرتی کیا ہے، تنہا عن الفحشاء والمنکر، جو بھی اللہ کی صلاۃ کو قائم کر لے وہ بے حیائی اور برائی سے بچ جاتا ہے۔ ظاہری ترجمہ
इससे बंदा बच जाता है। अल्लाह ने कहा वाला जिक्रुल्लाह अकबर, अल्लाह का जिक्र अकबर है, अल्लाह का जिक्र अकबर। आइए मासूम के दरवाजे पे चलते हैं। मालिक ये अल्लाह ने क्या कहा कि मेरी सलात को कायम करो, और सलात बड़ा काम करती है। इन्न सलात तन्हा अनिल फाहिशा वल मुनकर वला जिक्रुल्लाह अकबर। अल्लाह कहता है मेरी सलात जो भी कायम करता है वो फाहिशात और मुनकरात से बच जाता। यानी हम अल्लाह को राजी करेंगे ना सही। अब अल्लाह कहता है कि अगर तुम चाहते हो कि फाहिशात में दाखिल ना हो, मुनकरात में दाखिल ना हो, तो मेरी सलात को कायम करो। या अल्लाह तेरी सलात को हम कायम करेंगे, मगर ये तूने क्या कह दिया कि वला जिक्रुल्लाह अकबर, तेरा जिक्र ही अकबर है। हम तो समझे कि अल्लाह अकबर है। बोलिए मेरे साथ, अल्लाह अकबर अपनी जगह पर सही, मगर अकबर समझिए ना किसे कह रहा है। अल्लाह कहता है वाला जिक्रुल्लाह अकबर। दुनिया का बताओ मेरा हबीब, मेरा जिक्र ही अकबर है। अल्लाह का फैसला हो गया साईं। अब कोई इसके मुताबिक चले तो ठीक, ना चले तो वो काफिर भी है, वो जालिम भी है, वो फासिक भी है। आइए एक लफ्ज़ पे गुफ्तगू करता हूं मैं। अल्लाह ने कहा अकीमुस सलात, बड़ी वाज़ेह तौर पर बता दे इनको कि मेरी सलात को कायम करो। अल्लाह फिर ये तूने कुरान में सबसे ज्यादा जिस पर जोर दिया वो यही है अकीमुस सलात। जिस बंदे ने कुरान पढ़ा ना साईं, उसको बोलना चाहिए। आप बता सकते हैं कि कुरान में सबसे ज्यादा कौन सा लफ्ज आया? नहीं, सवालिया मैं नाराज नहीं आपको करना चाहिए। बार बार किबला यही आया सबसे ज्यादा अकीमुस सलात। या अल्लाह तुझे यकीन नहीं है लोगों पर, फिर कह रहा है वह अकीमुस सलात। फिर सूरत में अकीमुस सलात, फिर तीसरी सूरत में अकीमुस सलात। या अय्युहल्लज़ीना आमनू अकीमुस सलात व आतुज़ ज़कात वरकऊ राकिईन। परवरदिगार तूने बार बार अपनी लानत कलाम में कहा, ये दुनिया फिर भी ना माने तो फिर क्या करे? अल्लाह कहता है इसी में तो हिकमत है, इसी मेरे फैसले में तो तुम्हारी निजात है। अगर बात होती छोटी तो मैं बार बार न करता, बात है ही बड़ी तो मौला ये अल्लाह बार बार अकीमुस सलात, अकीमुस सलात। ये अल्मों की मुझे कसम है, आले मोहम्मद की हर तफसीर में, तफसीर कुरान से लेकर तफसीर कुम्मी तक सभी तफसीरों में मौजूद है। जब भी मौला से पूछा गया मौला ये अकीमुस सलात है क्या, रसूलो फमन कामा विलायती फकद कामस सलात। समझ में आई बात? ये पिछले दोस्त मेरे परेशान तो नहीं है, मैं कुरान और मौला का फरमान फिर वजाहत देता हूँ। जहां की वो सलात आया, ये बोला साईं अल्लाह ने कहा, मौला ने कहा अल्लाह ये चाहता है कि मौला अली अज़्ज़ा व जल्ल ने इरशाद फरमाया फमन कामा विलायती, फमन कामा विलायती फकद कामस सलात। दुनिया वालों को मौला ने मिंबर कूफा पर बैठकर इरशाद फरमाया, और जितनी मर्तबा भी अल्लाह ने कहा है कि अकीमुस सलात, अकीमुस सलात करो, अकीमुस सलात वरना मारे जाओगे। मौला ये अकीमुस सलात है क्या? कहा जिसने भी अली की विलायत को कबूल कर लिया उसी ने अल्लाह की सलात को। तो सलात माना अली की विलायत। इसी लिए अल्लाह कहता है उतलो ओहिया मिनल किताब, मेरी किताब से वही करो। इस बात की वाक़ीमुस सलात, सलात कायम करें। फिर तो पता चला सलात कायम जो करे उसी ने अल्लाह के फैसले को माना। तो अल्लाह ने सूरतुल माऊन में भी कह दिया
فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. اللہ کہتا ہے جو بندہ بھی ولایت علی کو قائم نہ کرے اور وہ 5 وقت کی نماز بھی پڑھے، ادھر وہ نماز پڑھتا ہے ادھر اللہ لعنت بے شمار کرتا ہے. یعنی اللہ کہتا ہے اپنی نمازوں میں بھی علی کی ولایت کو قائم کرو. کیا یہ آیت نہیں ہے سورۃ الماؤن کی؟ فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. اللہ نے کہا ویل ہے ان کے لیے، ویل. تو ویل کسے کہتے ہیں؟ جہنم کے گندے ترین طبقے جس میں فرعون جیسے بند ہوتے ہیں. یعنی چھوٹے بندوں کا یہ ٹھکانہ نہیں، جس کا بڑا جرم ہو اس کے لیے وائل ہے. اللہ نے کہا فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. مولا یہ کیا کہ نماز بھی پڑھ رہا ہے، لعنت بھی پڑھ رہی ہے. اللہ نے کہا سمجھانا ہے تجھے، اس کی تفسیر جانو. مولا کیسے؟ غدیر میں رسول علی دے رہا تھا، وہ بندہ نماز پڑھ رہا تھا. ہائے ہائے جملہ کہہ دیا میں نے. اللہ کے فیصلے سنو. غدیر میں اللہ اپنے رسول کو کہہ رہا ہے. یار قبلہ نے کئی مرتبہ بتایا، آپ نے بچپن سے سنا. آپ کیا سمجھتے ہیں اللہ کے حکم کو؟ حسین جب رسول کو اللہ کہے کہ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَ، تو نے آدم پہنچایا، تو نے نوح پہنچایا، تو نے ابراہیم پہنچایا، تو نے موسیٰ پہنچایا، تو نے عیسیٰ پہنچایا، تو نے حلال پہنچایا، تو نے حرام پہنچایا، تو نے امر پہنچایا، تو نے نہی پہنچایا، تو نے منکر پہنچایا، تو نے مستحبات پہنچائی، تو نے سنتیں پہنچائی، تو نے سبھی کچھ پہنچایا. میرا حبیب اگر آج علی نہ پہنچایا تو کچھ بھی نہیں پہنچایا. آدم سے لے کر عیسیٰ تک اللہ نے کہا بنو صفی اللہ، نجی اللہ، خلیل اللہ، مگر شرط محمد رسول اللہ. دیتا ہوں میں تمہیں بشارت ہو محمد رسول اللہ کی. سبھی نبیوں کو کہا جاؤ تمہیں صفت دی، کسی کو کہا خلت دی، کسی کو تجھے کریم بنایا، مگر شرط محمد رسول اللہ. غدیر میں اللہ نے کہا میرا حبیب اب تیری رسالت اس بات پر ہے کہ پہنچاؤ علی، ورنہ محمد رسول اللہ کھاتا. رسالت ہی نہیں پہنچائی. تو وہاں ایک بندہ نماز پڑھ رہا تھا. یہ ہماری تفسیروں میں نہ ہو، ہم سمجھ رہے ہیں. رسول علی کے فضائل پڑھ رہا ہے، بندہ نماز پڑھ رہا ہے. مولا کہتے ہیں علی یہ ہے، یہ ہے، یہ ہے. بندہ نماز پڑھ رہا ہے. ادھر یہ بات تمام نہیں ہوئی، ساتھ میں یہ آیت نازل ہو گئی فَوَيْلٌ لِّلْمُصَلِّينَ الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ. میرا حبیب یہ بندہ جو علی کو چھوڑ کر نماز پڑھ رہا ہے نا، آج میں اس پر لعنت کر کے اپنی سنت قائم کر رہا ہوں. جو بھی علی کو چھوڑ کر نماز پڑھے وہی تو لعنتی ہوتا ہے. علی دو بار بلند کر کے نبی نعرہ حیدری. ہم اپنی طرف سے تو نہیں کہہ رہے نا. اچھا پروردگار نے کہا اقیموا الصلاۃ، صلاۃ قائم کرو، قائم کرو. اچھا جس نے صلاۃ قائم کی وہ سلیمان بنا، وہ ابو ذر بنا، وہ گمبر بنا. اچھا صلاۃ قائم ہو گئی، یہ تو وضاحت ہوگی نا اقیموا الصلاۃ، علی کی ولایت کو قائم کرنا ہے. اچھا بتاؤ شیعہ سے لے کر جو ترجمے ہمارے گھروں میں ہیں، سبھی ترجموں میں جہاں بھی اقیموا الصلاۃ آیا ہے وہاں نیچے لکھا ہے کہ اے امانو علی کی ولایت کو قائم کرو. تو پھر جھگڑا تو ہو گیا ادھر ہی. جب ترجمے میں بے ایمانی، جب ترجمے میں بے ایمانی تو مولا کے فرمان کے مطابق بتاؤ نا دنیا کو کہ اقیموا الصلاۃ سے مراد ہے علی کی ولایت کو قائم کرنا. تو پھر دنیا
मैं अली की विलायत को कायम किया। बस उसी ने अल्लाह की सलात को कायम किया। यकीन है मेरा सही। अच्छा आगे अल्लाह कहता है इन्ना सलाता, बेशक ये सलात तन्हा अनिल फाहिशा वल मुनकर, ये फाहिशात से भी रोकती है और मुनकरात से भी रोकती है। जो ज़ाहिरी तर्जमा किया गया है वो बड़ा अजीब है, मैं नहीं करता, मगर यूं समझो कि सबसे बुरे लोग जो माशरे में इज्जत के काबिल ना हो, अल्लाह कहता है जो बंदा मेरे अली की विलायत को कायम कर ले वही तो बंदा मुत्तकी होता है, और जिसने अली की विलायत को छोड़ दिया चाहे वो काबे का इमाम हो, बुराई से भरा भरा है, वो तन्हा बादशाह में फंसा हुआ है। परवरदिगार फिर तूने कहा वाला जिक्रुल्लाह अकबर, मेरा जिक्र ही अकबर है। अच्छा, मौला का जिक्र ही अकबर, ये कुरान है। वाला जिक्रुल्लाह ही अकबर, अल्लाह हु अकबर, जिक्र अकबर। या अल्लाह तूने अपने नाम के साथ कौन सा अकबर लगाया है? अल्लाह कहेगा इसकी तफसीर आयमा से पूछ कि वाला जिक्रुल्लाह अकबर कौन है। खुदा की कसम बार से मिंबरे सरूरी ने इरशाद फरमाया नाहनो जिक्रुल्लाह व अनल अकबर। अल्लाह की कसम वाला ने फरमाया कि अल्लाह का जिक्र हम 14 है और अल्लाह के अकबर को अली कहते हैं। अल्लाह का अकबर कौन हुआ साईं? अली। अब पढ़ो अल्लाह अकबर। अकबर अगर कहना है तो पहले विलायत अली कायम कर, वरना झूठ मत बोलो, क्योंकि अल्लाह अकबर असगर औसत नहीं होता, क्योंकि अकबर जाओ वहां असगर का होना जरूरी है, वहां औसत का होना जरूरी है, यानी छोटा बड़ा दरमियाना। अल्लाह ऐसा नहीं, अल्लाह अकबर है अली के जरिए। अल्लाह कहता मखलूकात को समझो, अरे जिसका अली दुनिया को समझ में नहीं आता उसे अल्लाह कैसे समझ में आ जाएगा? तो यही है अकबर, वाला जिक्रुल्लाह ही अकबर। हम ही अल्लाह का अकबर है, हम ही उसका जिक्र है। अच्छा ये बात हमें समझ में आ गई कि अल्लाह ने कहा जिक्र भी 14। अच्छा अल्लाह बात आप बहुत फजूल लिखा होता है हमाम में दुकानों पे, फजूल बैठने से अल्लाह का जिक्र करना चाहिए। तो हमने कब कहा है अल्लाह का जिक्र ना करो? करो, मगर जो जिक्र है वो करो। अल्लाह कहता मेरा जिक्र है 14, ये अल्लाह का जिक्र है। तो जिसने भी अल्लाह का जिक्र करना हो तो अली अली करो, जिसने भी अल्लाह का तारुफ करवाना है वो अली अली करो। अल्लाह खुद कहता है ये मेरा जिक्र है। अल्लाह का जिक्र अकबर, इन्नल्लाह काना कविय्युन अजीज, बेशक मैं अल्लाह ताकतवर और इज्जत वाला। अल्लाह ने कहा मैं ताकत वाला और इज्जत वाला। या अल्लाह तेरी ताकत क्या है? सुनिए सुनिए, बेशक मसाइब के यौम है मगर फजाइल भी पहुंचाने हैं। अल्लाह कहता है बेशक मैं कभी हूं, कुव्वत वाला हूं, अजीज हूं, इज्जत वाला हूं। या अल्लाह तू बड़े फख्र से कहता है, हमें कोई एतराज नहीं, मगर ये तो बता दे कि तेरी ताकत क्या है और तेरी इज्जत क्या है। ना सुनो, जब जिब्रील आएगा ना जंगे उहद में तो उनसे पूछना, वो कहेगा शाह मर्दा, शेर यज़्दा, कुव्वत परवरदिगार, ला फता इल्ला अली, ला
یہ مردوں کا شوق، جو کائنات میں اس جیسا کوئی مرد نہ ہو اسے علی کہتے ہیں۔ شیر یزدان، وہ یزدان کا شیر ہے، اللہ کا اسد اللہ ہے۔ پھر جبریل کہتا ہے قوت پروردگار۔ جبریل یہ کیا کہہ رہے ہو؟ اللہ قرآن میں بار بار یہی کہتا ہے ان اللہ قوی عزیز، ان اللہ قوی عزیز، ان اللہ قوی عزیز۔ اللہ بار بار دنیا کو کہتا ہے یہ مان لو ورنہ میرے پاس طاقت ہے۔ جیسے یار کو بندہ برات نہیں پہلے یار یہ کام نہ کیا تو پھر سویرے لنگ کے وہاں سویرے سے تیرا نا کوئی کر لینے، اس کے پاس پاور ہے اس لیے کہہ رہا ہے، طاقت ہے اس کے پاس اس لیے کہہ رہا ہے۔ اللہ کہتا ہو یہ کر لو، یہ کر لو، وہ کر لو، میرے فیصلوں کو مان لو۔ یا اللہ کیوں؟ کہا تجھے پتا نہیں میں طاقتور ہوں۔ پروردگار تیری طاقت ہے کیا؟ جبریل نے بتایا اللہ کی طاقت کا نام علی ابن ابی طالب ہے، کیونکہ وہ قوت پروردگار ہے۔ لا فتح الا علی، لا فتح الا علی، کوئی فتح نہیں مگر علی کے ذریعے۔ لا سیف الا ذوالفقار، دنیا نے بڑی بڑی تلواریں بنائی، جبریل کہتا ہے ذوالفقار جیسی نہ ہے نہ ہوگی۔ کیوں جبریل؟ یہ ذوالفقار جیسی کوئی اور تلوار کیوں نہیں؟ کہا وہ ہے بندوں کی بنائی ہوئی، یہ رحمان کی بنائی ہوئی۔ یہ دنیا اپنے کارخانوں میں تیار کرتی ہے، یہ جنت سے آتی ہے۔ تو اللہ کی قوت کون؟ علی۔ اللہ کہتا ہے میں عزیز ہوں، عزت والا۔ اللہ کی عزت کون؟ سیدہ۔ یہ آل محمد ہی ہے سبھی کچھ سائیں۔ اللہ کہتا ہے صلوات قائم کرو، برائی اور بے حیائی سے بچنا ہے، میرے ذکر کو جاری رکھو، وہ میرا اکبر ہے، میں قوت والا ہوں، عزت والا ہوں۔ اللہ نے ہمیں بتایا کہ میری قوت کا نام بھی علی ہے، میری عزت کا نام سیدہ ہے۔ تو عزیزان گرامی بات تو ایک ہی ہے کہ ہمارا جھگڑا کیا ہے کسی سے؟ خدا کی قسم سبھی کچھ دنیا میں ہے، ولایت علی نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں، اللہ کچھ قبول بھی نہیں کرے گا۔ اب یہ حدیثیں پڑھنے کا ٹائم نہیں، میرا ٹائم ختم ہو رہا، اسی کے اندر میں تھوڑا سا مسائل پڑھنا چاہتا ہوں۔ اللہ کی صلاۃ کو قائم کرو، ٹھیک ہو گئے، سارا نظام۔ اگر ولایت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں۔ تو یاد رکھنا ہے گرامی، اسی ولایت کے نام پر آل محمد نے قربانیاں دی ہیں۔ تو کیا ہے؟ علی اکبر سے چلتا ہوا نظام آپ کے پاس پہنچا کہ علی اکبر حسین نے اپنے بیٹے کا نام رکھ کر دنیا کو بتایا کہ دیکھو وہاں تو نے مولا کا فرمان سنا کہ انا الاکبر، علی نے کہا میں اکبر ہوں، تو مولا حسین نے بیٹے کا نام رکھ کر بتایا کہ یہ علی اکبر ہے۔ یہ تو مولا بتانا کیا چاہتے ہیں دنیا کو؟ یہ بتانا چاہتے ہیں کہ صرف ہمارا بابا علی ہی اکبر نہیں، ہمارے گھر کا ہر فرد ہی اکبر ہے۔ تو جن کو اللہ اکبر بنائے وہ سجر کیسے کر دے گا؟ ان کو اکبر ہی مان، یہی شہزادہ کا خدا کی قسم۔ آپ کو پتا نا مدینے سے جب چلی تھے تو ان کے حصے کی ایک بہن ہے، وہ ان کو جانے نہیں دے رہی تھی، وہ کہہ رہی تھی جیسے ہو سکتا ہے بھیا مجھے ساتھ لے جاؤ۔ یہ رونے کے ایام ہے عزادان حسین، جب ہر مشیت الہی کے مطابق حسین بی بی کو نہیں لے کر گئے۔ اب میں نام لینے کی مجھے ضرورت نہیں ہے، آپ سمجھیے میں کیا کہہ رہا ہوں۔ تو بی بی ایک مرتبہ علی اکبر کے پاس آئی، کہا بھیا
بے شک تو چلا جائے، مگر میرے لیے ایک کام کر دے۔ کیا بہن؟ کچھ مٹی اکٹھی کی، پہنچ کے جو عزادار پہنچنا چاہتے ہیں، کہا بھیا اس پر اپنے قدموں کے نشان تو لگا دے۔ سادات کے اجڑنے کا موسم قریب آ گیا عزادار حسین۔ ارے ولایت کے کلمے پر کتنی قربانیاں ہوئی ہے عزادار حسین۔ کہا بھیا اس مٹی پر اپنے قدموں کے نشان تو لگا دے۔ جیسے ہی لگے اس کو سنبھال کر رکھا۔ کہا بہن کیا کرو گی؟ کہا علی اکبر جب تک تو نہیں آئے گا میں قدموں کو دیکھ کر تجھے یاد کرتی رہوں۔ اجرک من اللہ عزادار حسین، یہ شرمائے نہیں پرسے کے یوم ہے عزادار حسین۔ میں نے جلدی اس لیے کرنا ہے کہ کچھ پڑھ سکوں۔ حسین کا اکبر چلا، علی اکبر سے علی اکبر چلا۔ شبیہ محمد بھی ہے، شبیہ علی بھی ہے۔ جب یہ شہزادہ پہنچا کربلا میں تو یکم محرم گزری، 2 3 4 5 6 7، جب آئی نا شب عاشور، صبح عاشور ہونے والی تھی، حسین نے کہا بیٹا علی اکبر، جی بابا، کا بیٹا علی اکبر آج تم بابا کے لہجے میں اذان دو، نانا رسول کی آواز میں اذان دو، شاید دنیا کو آواز رسول سن کر ہدایت مل جائے۔ بس یہ کہنا تھا صبح عاشور گلدستہ اذان پر علی اکبر آئے اور علی اکبر نے کہا بابا ایک مجھ سے وعدہ کریں۔ کہا بیٹا کیا؟ کہا جب میں اذان دوں گا تو یہ کون کون سنے گا؟ کہا تیری پھوپھیاں سنے گی۔ کہا بابا پھر علم امامت سے میری آواز کو مدینے پہنچا دے تاکہ میری بہن میری اذان سن لے۔ عزادار حسین ادھر گلدستہ اذان پر علی اکبر نے آ کر کہا اللہ اکبر۔ جیسے ہی اکبر کی ریل ختم نہیں ہوئی وہ نشانوں سے سر کو اٹھایا، بی بی بھاگی کا اماں لگتا ہے میرا اکبر آ گیا ہے۔ اجرک من اللہ عزادار حسین۔ یہ سلمہ نے کہا بیٹا کدھر ہے؟ کہا ابھی میں نے اکبر کی آواز سنی۔ جب پوچھا نا میرا اکبر آ گیا ہے تو پتہ چل گیا جناب ام سلمہ کو۔ کہا بیٹا یہ علی اکبر کی آخری اذان۔ اجرک من اللہ عزادار حسین۔ اذان تمام ہوئی، بڑا گریہ ہوا، علی اکبر جہاد کو چلنے لگے۔ حسین نے کہا بیٹا اتنی جلدی نہ کر۔ بابا کیا کروں؟ کہا میں تجھے اجازت دیتا ہوں، پہلے ایسے کر اپنی ماں سے مل کر اجرک من اللہ عزادار حسین۔ پتا نا ایک ماں حقیقی اور ایک ماں پالنے والی، سید بادشاہ۔ تو یہ علی اکبر چلا اور کہا کدھر جا رہے ہو؟ کہا ماں کے پاس۔ شہنشاہ وفا نے بتایا، کہا اکبر یہ عالیہ تیرے پالنے والی ماں ہے، تیری حقیقی ماں تو ام لیلا ہے۔ عزادار حسین کا کب سے وہ انتظار کر رہی ہے تجھے ملنے کے لیے کہ کبھی تو اکبر مجھے ماں کہہ کر بلائے۔ عزادار حسین بس یہ سننا تھا کہ اکبر اپنی ماں کے خیمے میں گیا۔ جناب لیلا قرآن پڑھ رہی تھی اور کہہ رہی تھی میرے اللہ تو نے یعقوب کو یوسف ملایا ہے، مجھے اکبر ملا۔ عزادار حسین بس یہ کہنا تھا، پیچھے سے آواز آئی السلام علیکہ یا امو، اے مادر گرامی تجھ پر علی اکبر کا سلام۔ بس یہ کہنا تھا۔ قرآن کی تلاوت ہوئی، پیچھے دیکھا تو اکبر، تو کہا کدھر آئے ہو بیٹا؟
तुमसे मिलने के लिए आया हूं। कहा भूल गए हो, तेरी माँ का खैमा तो फला है, वो तुम्हारा इंतजार कर रही है। और कहा ना अम्मा, मुझे अब्बास ने बता दिया मेरी हकीकी माँ तू है। रोकर जनाबे बीबी ने कहा अब्बास का फजल जीता रहे जिसने मुझसे मेरा अकबर मिला दिया। आज लोग मेरे लाज़ादा हुसैन, अब ये जुमला आना था। अच्छा अगर तुझे पता चल गया है कि मैं तेरी माँ हूं तो इधर बैठ। अकबर को पास बिठाया, अपने टाइम के अंदर सही में तमाम कर दूंगा जहां तक पहुंचूं। बीबी ने क्या किया, एक संदूक मंगवाया, उसके अंदर से कभी एक लिबास निकालती और अकबर के वजूद के साथ बस करके फेंक देती, फिर कभी दूसरा लिबास, कभी तीसरा लिबास, कभी चौथा लिबास। जब इतने लिबास देखे वो 18 लिबास बन गए। तो कहा अम्मा इतने लिबास किसके हैं? कहा बेटा तेरे लिए मैंने हर साल बनवाया कि कहां से कभी मुझसे अकबर लिबास मांगे और मैं मां तुझे अदा करूं। अज़ादाने हुसैन का बेटा वक्त नहीं रहा, ये सारे लिबास तेरा सदका करके इधर फेंक दूंगी, शाम को लूटने वाले आएंगे, अरे उनको सदका करके लुटा दूंगी। अज़ादाने हुसैन इधर अकबर माँ की गोद में बैठा, प्यार किया जैसे बच्चे से माँ प्यार करती है। अज़ादाने हुसैन मासूम फरमाते हैं जो अकबर के मुसाहिब पे ना रोए, उसे क्या पता है ज़हरा पे क्या गुजर रही है, क्योंकि कभी हुसैन को तसल्ली देने के लिए नजर से अली जाता है, बकिया से ज़हरा जाती है, क्योंकि हुसैन अकबर को बर्दाश्त नहीं कर सकते। अज़ादा ये वो अकबर है बचपन के आंगन में हुसैन सोए हुए अली अकबर को चूमते। तो क्या किया, तैयारी की, निकलने लगे। अब दूसरी बीवी जिसने पाला था अली अकबर को, कहा बेटा अली अकबर ऐसे नहीं जाने दूंगी, ऐसे कर पहले तू तैयार हो, तैयार होकर सवारी पर बैठ और सवारी पर बैठकर मेरे नाना की शक्ल हमारे पास लेकर आ और हमारे खैमों में चक्कर लगा के फिर चले जाना। आजादारों के लिए जुमला कह रहा हूं, मातमदारों के लिए जुमला कह रहा हूं, और ये नवारे जुमला आज़ाम से लेकर नफ्सल महमूद की मख्तर की किताब में जुमला ना हो तो अली साहब अभी मुजरिम है। खुदा की कसम जैसे ही हुसैन ने अकबर को तैयार करना था, लिबास पहनाया, जब आई अमामे की बारी सभी बीवियों को कहा बाहर निकल जाओ। कहा क्यों मौला? कहा अब मैं अकबर के सर पर ताहतुल हंडक बांधने लगा। हुसैन ने एक पेच दिया, दूसरा दिया, तीसरा दिया, देने के बाद ताहतुल हंडक ऐसे बनाया जैसे किसी शहीद की बनाई जाती है। आजादाने हुसैन खूबसूरत लग रहा था अली अकबर। जब ये सवारी पे सवार हुआ और खैमों में आया, बीबी ने तमाम बीवियों को इकट्ठा किया और इकट्ठा करके कहा आओ मेरे अकबर का मातम कर लो, आओ मेरे अकबर का मातम कर लो। देखो खैमों में मेरा नाना चल रहा है, खैमों में मेरा बाबा चल रहा है। अजरुल्लाह हुसैन रिवायत का छपाऊं, बीवियों ने पत्थर से पत्थर उठाए। अली अकबर का गम कोई छोटा गम नहीं, बीवियों ने मक्तल से पत्थर उठाए, इधर से अकबर गुजरता, बीबियां पत्थरों से सर पे मातम करती और खून निकला और खून का गुस्सा देगा हाय अली अकबर, हाय अली अकबर। अल्लाह की कसम जब ये मातम खूने हुसैन हुआ तो गुस्सा हुआ। हुसैन ने देखा कोई बीबी मर ना जाए, अली अकबर को जल्दी से निकाला, कहा देख बेटा मैं तेरा बूढ़ा बाप, तू मेरा जवान बेटा है, एक काम तो कर। कहा बाबा क्या करूं? कहा मक्तल में जा, मगर जाते हुए जाना उधर
पीछे मुड़कर जरूर देखना। आज़ादार हुसैन सुनेंगे जुमला, अली अकबर चलना शुरू किया, खुदा की कसम हुसैन पीछे पीछे दौड़े, अली अकबर और तेज हुआ, हुसैन और तेज हुआ, अली अकबर ने और रफ्तार पकड़ी, हुसैन ने और रफ्तार पकड़ी, पीछे कई मर्तबा हुसैन गिरा, कई मर्तबा हुसैन उठा, एक मर्तबा सामने से काले बुर्के वाली बीबी आई, कहा बेटा ठहर ठहर के जाओ, वो देख मेरा हुसैन गिर रहा है। अजरुक मिनल्लाह ज़ादा ने हुसैन, फिर अली अकबर वापिस आया, प्यार किया, 70 मर्तबा किताबों में लिखा है, तादाद पे बहस नहीं, मगर है ही अली अकबर ऐसा, जुदाई बर्दाश्त नहीं हो रही। इधर अली अकबर गए, बस ये आखिरी जुमला दुआ, अली अकबर ने बहुत से जहन्नमियों को जहन्नम पहुंचाया। एक लाइन ने छुप कर नेजा मारा अली अकबर के सीने में, हाय हाय आपका सुन लेना आसान, मेरा पढ़ लेना आसान। अली अकबर के सीने में बरसी का जब फल लगा तो फौरन का सलाम अलैका या बताओ, खुदा की कसम हर शहीद ने अदरिकनी कहकर हुसैन को बुलाया, मगर अली अकबर ने अदरिकनी नहीं कहा, बस सलाम अर्ज किया। इसकी वजह उलमा ने लिखी कि हुसैन हर शहीद के लाश पर जाकर शहीद को उठाया, मगर अली अकबर का ऐसा हक कि हुसैन जीने के साथ ही मर जाए। अजरुक मिनल्लाह ज़ादा ने हुसैन, अब मक्तल की किताबें हैं, अली अकबर का सलाम बुलंद हुआ, मक्तले मोहतरम साथ लिखते हुए कह रहे, वो कहते हैं कि जैसे ही हुसैन चले तो रास्ते में कई मर्तबा गिरे, जब चलने की शिद्दत न रही, कोहनियों के बल हुसैन ने चलना शुरू किया और रोकर आवाज दी, ओ मेरा अकबर बेटा कहाँ गिरे हो, मेरी नजर कमजोर हो गई। आज़ादार ने हुसैन, और एक जुमले हैं मक्तल के, हुसैन के पहुंचने से पहले आलिया आ गई। किसी आलिम ने पूछा, मौला मैंने सुना है मौला सज्जाद सलाम पढ़ते हैं, मेरा सलाम हो मेरी उस मां पर जिसके कमीज पर खूने अली अकबर लगा। मौला कैसे? कहा हुसैन के पहुंचने से पहले आलिया अली अकबर पर गिरी और जिस्म पर खून लगा। फिर पूछा आलिया ने ऐसा क्यों किया? कहा बीबी जानती थी अकबर को देखते ही हुसैन मर जाता, मगर मैं दरमियान में हायल होकर इमामत को बचाया। आज़ादार ने हुसैन, बस ये आखिरी जुमला, पर्ची का फल जिगर में लग चुका था, अब उसको निकालना है। हुसैन से बीबी ने कहा, भैया हुसैन जिगर निकाल मेरी अबा में दे देना, ये कल कयामत के दिन नाना रसूल को दिखाऊंगी। आज़ादार ने हुसैन पर्ची में हाथ डाला, हल्का सा हिलाया, पर्ची नहीं हिली, करबला हिल गई। आज़ादार ने हुसैन, इधर हुसैन ने पर्ची में फल में हाथ डालकर नजफ की तरफ रोक करके कहा, बाबा अली खैबर उखाड़ना बड़ा आसान है, अली अकबर के सीने से पर्ची निकालना बड़ा मुश्किल है। इधर अली वलीउल्लाह पढ़कर नाराए विलायत बुलंद करके जैसे ही हुसैन ने पर्ची का फल निकाला, इस मिंबर की कसम है फल नहीं आया, अली अकबर का जिगर बह रहा।